आज का वीडियो हर उस औरत के लिए है जो एक मिडिल क्लास घर में रहती है, जो रोज़ किचन, बच्चों और घर के दरमियान ना खुद को भूल जाती है और दिल में कहीं ना कहीं ये सोचती है कि क्या मैं भी एक हाई वैल्यू वुमेन बन सकती हूँ। तो जनाब, बिल्कुल आप बन सकती हैं और आप डिज़र्व करती हैं कि आप एक हाई वैल्यू वुमेन बने। हाई वैल्यू वुमेन का मतलब हरगिज़ ये नहीं होता है कि आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा हो या आपका स्टेटस बहुत ज़्यादा हाई हो, बल्कि आई बिलीव कि ये आपकी सोच, आपकी आदतें और आपके एटीट्यूड से सब चीज़ें पॉसिबल हो पाती हैं। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे से होंगे। वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको बताने वाली हूँ कौन सी आदतें हैं जो आपको हाई वैल्यू वुमेन बनाती हैं और कौन सी आदतें आपको रोक देती हैं। वीडियो को आपने एंड तक ज़रूर देखना है क्योंकि लास्ट पॉइंट जो है ना वो आपकी ज़िंदगी बदल सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। हाई वैल्यू वुमेन का मतलब क्या है? हाई वैल्यू वुमेन वो होती हैं जो अपनी इज्जत खुद करती हों, जो इमोशनली स्ट्रॉन्ग होती हों, जो हर हालात में ना अपनी वैल्यू पे कॉम्प्रोमाइज़ ना करती हो, चाहे वो मिडिल क्लास हो या रिच हो। वैल्यू उसकी लाइफस्टाइल से नहीं होती है बल्कि पर्सनैलिटी से होती है कि हम अपनी पर्सनैलिटी को कैसे ग्रूम कर सकते हैं, इम्प्रूव कर सकते हैं। सबसे जो पहली चीज़ होती है ना वो ये होता है कि हम जो मिडिल क्लास हाउसवाइफ होती है ना, हम अपनी रिस्पेक्ट बिल्कुल भी नहीं कर रही होती हैं। हम खुद भी नहीं करती हैं, जिसकी वजह से दूसरे भी हमारी रिस्पेक्ट नहीं करते हैं। क्योंकि जब हम खुद को इग्नोर करते हैं ना तो हमारे इर्द गिर्द के लोग या आप दुनिया की ही बात कर लें, आपको इग्नोर करेगी दुनिया, और ये रियलिटी है। तो सबसे पहले आपने अपनी नीड्स को इम्पोर्टेंट देनी है और आपकी नीड्स में जो है ना फर्स्ट जो प्रायोरिटी है वो रिस्पेक्ट होनी चाहिए कि भाई आपने मुझे रिस्पेक्ट देनी है। आप अगर लोगों से एक्सपेक्ट करेंगे ना कि लोग आपको इज़्ज़त देंगे, लोग आपको तभी इज़्ज़त देंगे जब आप खुद की रिस्पेक्ट करेंगे। और ये चीज़ ना मैंने अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा रियलाइज़ किया। सम टाइम हमें लोगों की बातों की समझ भी आ रही होती है, लेकिन हमारा बर्दाश्त का मादा ख़त्म हो जाता है। वो हमें ज़लील कर रहे होते हैं, मतलब कोई ना कोई मौका ढूंढ रहे होते हैं, लेकिन हम खामोश रहते हैं कि नहीं यार चलो कोई बात नहीं, हमारे प्यारे हैं, या कोई भी आप समझ लें किसी भी पॉइंट ऑफ व्यू से। तो हम क्या करते हैं, लिहाज में कुछ नहीं बोल रहे होते हैं। तो ये चीज़ जो है ना, ये चीज़ बहुत ज़्यादा बुरी है। ये बिल्कुल भी हाई वैल्यू वुमेन जो है ना वो ऐसा नहीं करती हैं कि वो अपनी इंसल्ट करवाती हों किसी से। तो सबसे पहले आपने रिस्पेक्ट को अपनी फर्स्ट प्रायोरिटी देनी है। नंबर 2 पे जो चीज़ आती है ना वो ये है कि बाउंड्रीज़ बनाना। हर बात पे हाँ कहना ना ये कोई अच्छी चीज़ नहीं होती है। ये मुझे फ़ील होता है कि इंसान को ना चीप बना देता है कि आपको कोई ऑर्डर दे रहा है तो जी बिल्कुल जी आप उसका हर कहना ही मान रहे हैं। आपसे कोई छोटा है रिश्ते में तो आप उसको भी मतलब कर रहे हैं, बिल्कुल इस तरह से पैम्परिंग करते हैं लोगों को। इवन दोस्त मैंने यहाँ तक ख़वातीन देखी है कि वो टिश्यू पेपर की तरह यूज़ हो रही होती हैं। फुट मैट उनको लोगों ने बनाया होता है लेकिन उनको इस चीज़ से कोई फ़र्क ही नहीं पड़ रहा होता क्योंकि उन्होंने बाउंड्रीज़ ही नहीं सेट की होती हैं। तो बाउंड्रीज़ सेट करना ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और आपने ये चीज़ लाइफ में रियलाइज़ करनी है कि आपने कब नो कहना है। जब आप ये सीख लेंगी ना तो आप यकीन करें आप एक हाई वैल्यू वुमेन में आ जाएंगी और लोग 100 दफ़ा सोचेंगे आपके साथ बात करते हुए। अगर आप हर चीज़ में यस यस करते रहेंगे तो फिर आप भूल जाएंगे, ये चीज़ अपने दिमाग से निकाल दोगे भाई कोई आपको जो है ना वो रिस्पेक्ट देगा। तो आपने नो कहना सीखना है, प्लीज़ नो कहना सीखना है, क्योंकि नो कहना कोई ये वो नहीं होता है कि आप अगले की इंसल्ट कर रही हैं या आप अगले को नहीं, ये आपकी खुद की ज़ात के साथ इंसाफ होता है। तो अपनी बाउंड्रीज़ जो है ना वो ज़रूर बनाएं। देखें लोगों के बिहेवियर्स को कि किस बंदे के साथ हमें किस हद तक रहना है और हमें किस टाइप की बाउंड्रीज़ को सेट करना है। इसके अलावा जो चीज़ होती है वो ये है कि अपनी पर्सनैलिटी पे काम करना। जब शादी नहीं होती है, अनमेरिड होते हैं, तब हम अपने आप को इतना सज सवर के रखते हैं, अपने हाथों का ख्याल रख रहे होते हैं, बालों का ख्याल रख रहे होते हैं, मतलब तब हमारी और तरह की प्रायोरिटी होती है। लेकिन जब शादी हो जाती है ना उसके बाद पता नहीं क्या हो जाता है कि ये चीज़ें ना कहीं दूर हो जाती हैं, दूर पीछे कहीं रह आती हैं। ऐसे लगता है कि हम वो सब चीज़ें माँ बाप के घर ही छोड़ के आ गए हैं। ऐसे नहीं करना है। मिडिल क्लास होने का हरगिज़ मतलब ये नहीं है कि हम ग्रूम नहीं हो सकती हैं, नहीं। बहुत सिंपल सी चीज़ें हैं जो कि मैंने अपनी लाइफ में करना स्टार्ट की हैं। देखिए सबसे जो पहली चीज़ है ना वो ये है, नॉर्मली टू बी फ्रेंकली, क्योंकि टॉपिक ही इस टाइप का मिडिल क्लास औरत के हवाले से ही है, तो आयरन किए बगैर कपड़े पहन लेना। इसके अलावा मैंने बहुत सी ख़वातीन में चीज़ देखी है कि वो अपनी हाइजीन का ख्याल नहीं रख रही होती हैं, मुंह धोए बगैर नाश्ता कर रही होती हैं। मतलब हमारे आस पड़ोस में भी इंसान देखता है ना। इसके अलावा जो चीज़ होती है वो ये है कि कुछ ख़वातीन का लहजा ऐसा होता है, चीखना चिल्लाना, मतलब उनकी बात करने का स्टाइल ही ऐसा हो रहा होता है। तो इससे क्या होता है कि एक तो जब आप किसी के सामने करते हैं ना तो आपका कॉन्फिडेंस भी लो होता है। और आप नोटिस कीजिएगा, आप जितना सॉफ्ट स्पोकन होंगी ना आपका कॉन्फिडेंस उतना ही हाई होगा। मोस्टली ख़वातीन में मैंने ना ये चीज़ देखी है। तो ये छोटी छोटी सी चीज़ें होती हैं, जैसे क्लीन कपड़े हैं, सॉफ्ट वे में बात करना है, कॉन्फिडेंस बिल्ड करना है। तो ये सब चीज़ें तो देखें फ्री में होती हैं ना, इनके लिए ना तो हमें पे करना पड़ता है। तो ये सब चीज़ें हम फ्री में अपनी पर्सनैलिटी को ग्रूम करने के लिए, सेल्फ इम्प्रूवमेंट के लिए अपनी लाइफ में ऐड कर सकते हैं। एंड यकीन करें आप ये छोटी छोटी सी चीज़ें ना सिर्फ इनको स्टार्ट करके देखें, आपको सच बता रही हूँ आपकी ज़िंदगी में सुकून होगा और आप पहले से ज़्यादा कॉन्फिडेंस फील करेंगी और आपका दिल करेगा कि मैं और बेहतरी लेके आऊँ अपनी पर्सनैलिटी पे।
تو ہر کسی نہیں سوچیں کہ آپ مڈل کلاس گھر سے بلانگ کرتی ہیں تو آپ رائٹ ہی نہیں رکھتی ہیں، نہیں، آپ کو بالکل رائٹ ہے کہ آپ اپنی لائف کو بالکل اچھے طریقے سے ہائی ویلیو وومن کی طرح اسپینڈ کریں۔ ایک اور چیز ہے جو بہت زیادہ ضروری ہے، جو میں نے اپنی لائف سے سیکھی ہے، لائف کا آپ سمجھ لیں کہ بہترین لیسن ہے، اور وہ چیز ہے کہ ایموشنل کو نا اپنے کنٹرول کرنا۔ دیکھیں، اگر ہائی ویلیو عورت آپ نے بننا ہے نا، تو آپ کو ہر بات پہ ریئیکٹ نہیں کرنا ہے، یا ہر جگہ آپ نے اپنی فیلنگس کو ایکسپریس نہیں کرنا ہے۔ آپ کو آبزرو کرنا ہے، سمجھنا ہے، پھر کسی بات پہ ریئیکٹ کرنا ہے، اگر بہت زیادہ کمپلسری ہو، ضروری ہو تو۔ نہیں تو میں نے تو اپنی لائف کا ایک چھوٹا سا فارمولا رکھا ہے اونلی 2 ورڈس کا، اور وہ ہے لیٹ گو کا۔ جانے دیں۔ ضروری نہیں ہے کہ ہر بحث جو ہے نا اس کو ہم ون کریں، ضروری نہیں ہے کہ ہر لڑائی کو ہم ون کریں، نہیں۔ سم ٹائم لیٹ گو کہنا، اس چیز کو جانے دینا نا آپ کے ذہنی سکون کے لیے بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے، اور اگر آپ یہ کہتی ہیں نا کہ کوئی بات نہیں، جانے دو، تو پھر یہ چیز آپ کی زندگی میں بہت زیادہ سکون لے کے آتی ہے۔ اور اصل سکون کا جو میں نے اپنی لائف سے ایکسپیرینس کیا ہے نا، سفر یہاں سے سٹارٹ ہوتا ہے۔ تو آپ کوئی آپ کے بارے میں کچھ بول رہا ہے، کوئی آپ کی مرضی کے خلاف کوئی ایسی چیز کر رہا ہے، یا آپ جس چیز میں انوالو نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، آپ نے لیٹ گو کرنا ہے، کیونکہ ہر کسی کو صفائیاں جو ہے نا وہ دینے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے، اور آج کل اتنا ٹائم بھی نہیں ہے، تو اپنا ٹائم جو ہے نا اس کو آپ نے بچانا ہے۔ اور ہر بندہ آپ کے بارے میں جو رائے رکھتا ہے نا، وہ اپنی عقل کے معیار کے اکارڈنگلی رکھتا ہے، تو اس چیز میں آپ نے گلہ نہیں کرنا، یہ آپ کا فالٹ نہیں ہے، یہ ان لوگوں کا فالٹ ہے۔ ایک اور چیز نا جو میں نے کچھ سال پہلے اپنے اندر بھی یہ چیز جو ہے نا میں نے دیکھی تھی، اور وہ یہ تھی کہ سیلف رسپیکٹ نا اوور اپروول، یعنی لوگ کیا کہیں گے، یہ سوچنا آپ کو کبھی بھی ہائی ویلیو نہیں بننے دے گی اگر آپ یہ سوچتی ہیں، ٹھیک ہے۔ تو اب آپ نے جو چیز اپنی لائف میں ایڈ کرنی ہے نا، وہ یہ ہے کہ آپ کی اپنی لائف ہے، آپ نے اپنے رولز بنانے ہیں، اور ان رولز کے اکارڈنگلی آپ نے اپنی لائف کو گزارنا ہے۔ تو اپنی لائف اپنے رول پہ جینا سیکھیں، نہ کہ لوگ کیا کہیں گے، لوگوں کی آپ کو اپروول کی ضرورت ہو، نہیں تم ایسا کرو، نہیں تم نہیں۔ آپ نے اس طرح سے اپنی لائف نہیں گزارنی ہے، آپ نے اپنی لائف اپنے حساب سے گزارنی ہے۔ پلیز، یہ خواتین میں یہ چیز ہوتی ہے، فلاں بڑا یہ کہہ رہا ہے تو ہم جو ہے نا اس کا کہنا مان لیں، نہیں بھائی، آپ کو خود آپ کو جو اچھا لگ رہا ہے آپ وہ کریں، آپ کا جو پہننے کو دل کر رہا ہے آپ وہ پہنیں، آپ کو اپروول کی ضرورت نہیں ہے کسی سے بھی۔ اللہ پاک نے آپ کو سینس دی ہوئی ہے، آپ کچھ سوچیں سمجھیں، آپ اپنے اکارڈنگلی اپنی لائف کو ڈیزائن کریں، اپنے بچوں کی لائف کو ڈیزائن کریں۔ اس کے علاوہ جو چیز ہے وہ یہ ہے کہ سیکھنا بند نہ کریں۔ ہائی ویلیو وومن نا ہر دن کچھ نیا ہی سیکھیں گی۔ آپ کوئی اسکل سیکھ لیں، آپ کو بیوٹیشین بننے کا شوق ہے، آپ میک اپ کی کلاسز فری آپ لے سکتی ہیں، یوٹیوب بھرا پڑا ہے۔ آپ کو سیلف امپروومنٹ پہ کام کرنے کا شوق ہے، آپ وہ کریں۔ آپ چینل بنا رہی ہیں، چل رہا ہے نہیں چل رہا وہ ایک طرف رکھیں، لیکن اس چیز کو کنٹینیو کریں، کیونکہ اور کچھ نہیں نا تو آپ اسی چیز سے لرن کر رہی ہیں، اور یہ ایک دن آپ کی گروتھ کی وجہ بنتا ہے۔ تو سیکھنا جو ہے نا آپ نے وہ بند نہیں کرنا، چاہے آپ کسی بھی فیلڈ میں سیکھنا چاہتی ہیں، جس چیز میں آپ کو انٹرسٹ ہے، جو چیز آپ کو اچھی لگتی ہے، من کرتا ہے کہ میں یہ کام کروں، وہ کام کریں، اس کو چھوڑے نہیں۔ تو ڈے بائی ڈے اور کچھ نہیں نا تو امپروومنٹ ضرور آئے گی، آپ کوئی بھی اسکل میں اگر مہارت حاصل کرنا چاہ رہی ہیں تو۔ اب کچھ ایسی چیزیں ہیں جن کو میں نے اپنی لائف میں بالکل سٹاپ کر دیا ہے، یا آپ یہ سمجھ لیں کہ میں نے ان چیزوں کو بین کر دیا ہے۔ کیا کیا چیزیں میں جلدی سے آپ کو بتا دیتی ہوں۔ وہ یہ ہے کہ ہر وقت ایک تو کمپلین کرنا کہ میری لائف بری ہے، میرا گھر چھوٹا ہے، یہ سوچنا ہمیں وکٹم بنا دیتی ہے۔ اس کے علاوہ جو چیز ہوتی ہے نا وہ یہ ہے کہ خود کو اگنور کرنا، صرف سب کے لیے جینا اور خود کو بھول جانا، یہ سیکریفائز نہیں ہوتا ہے، یہ آپ اپنی سیلف ڈیمیج کر رہی ہیں اس طرح سے نا، تو خود کے لیے بھی جینا سیکھیں۔ اس کے علاوہ جو چیز ہوتی ہے نا وہ یہ ہے کہ کمپیریزن کرنا کسی سے بھی، دوسروں کے گھر سے، ان کے لائف سٹائل سے، کپڑوں سے خود کو کمپیئر کرنا، اس سے صرف جیلسی اور فرسٹریشن ہی بڑھتا ہے اور کچھ نہیں ہوتا ہے۔ لہٰذا جو آپ کے پاس ہے اس پہ اللہ کا شکر ادا کریں، اور نیگیٹو سوچ جو کہ موسٹ امپورٹنٹ تھنگ ہے، میرے پچھلے لوگ بھرے پڑے ہیں اس چیز سے، ہر چیز میں نا برائی دیکھنا، ہر وقت ٹینشن لینا ہے۔ تو ہائی ویلیو وومن اگر آپ بننا چاہتی ہیں نا تو آپ کو ہر ٹائم پازیٹیو رہنا پڑے گا، چاہے سچویشن کتنی ہی ٹف کیوں نہ ہو۔ تو یہ تھی جی کچھ چیزیں جو کہ آپ کو ہائی ویلیو وومن بنائیں گی۔ تو ہائی ویلیو وومن بننے کے لیے نا مہنگا گھر نہیں چاہیے، برانڈڈ کپڑے نہیں چاہیے، صرف اپنی سوچ اور اپنی عادتوں کو چینج کرنا ہے۔ تو آپ کچن میں ہو کر بھی کلاسی ہو سکتی ہیں، آپ سمپل لائف میں بھی پاورفل ہو سکتی ہیں، یہ چیز بہت زیادہ ضروری ہے۔ تو آج سے صرف اپنی ایک عادت کو چینج کرنا سٹارٹ کر دیں، اور آہستہ آہستہ آپ اپنی پرسنالٹی کو چینج ہوتا دیکھیں گی، ایک پازیٹیو چینج آئے گا آپ کی پرسنالٹی میں۔ تو یہ تھیں جی وہ کچھ پاورفل ہیبٹس جو کہ آپ کو ایک ہائی ویلیو وومن بناتی ہے۔ اگر آپ کو آج کا ولاگ اچھا لگا ہو تو لائک کر دیجیے گا، چینل پہ نیو ہے تو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔